governance and social change. So as the topic shows that we are going to see the relationship between governance and the concept of governance and social or cultural change in a society. सिंपल मानों में कि गवर्नेंस का कॉन्सेप्ट क्या है और गुड गवर्नेंस क्या होती है और किस तरह ये मुआशरे के डिफरेंट जो इकोनॉमिक, सोशल और कल्चरल जो पैराडाइम्स हैं, जो वहां पे पर्सपेक्टिव हैं या लैंडस्केप है ओवरऑल, उसको किस तरह इम्पैक्ट करती है या इम्पैक्ट होती है. सो गवर्नेंस का जो कॉन्सेप्ट है, इट रिलेट्स टू द प्रोसेसेस ऑफ इंटरैक्शन एंड डिसीजन मेकिंग अमंग द एक्टर्स इन्वॉल्व इन अ कलेक्टिव प्रॉब्लम. यहां पे रुक के जरा इसको समझ लें. यानी उन तमाम प्रोसेसेस का नाम है, वो तमाम अवामिल जो इंटरेक्शन और डिसीजन मेकिंग में इन्वॉल्व होते हैं, जिसमें जो एक्टर्स हैं, एक्टर इंसान जो हैं, अफराद जो हैं, जो एज ए एक्टर काम कर रहे होते हैं किसी इज्तमाई या जाती मसले को हल करने के लिए, तो वो जो मसला है उसमें उनकी डिसीजन मेकिंग और उनकी आपस में इंटरेक्शन, वो उसका जो प्रोसेस है और वो नतीजा उसका क्या निकलता है कि ये जो एक कलेक्टिव प्रॉब्लम को रिजॉल्व करने के लिए ये जो इंटरेक्शन हो रही होती है, जो डिसीजन मेकिंग हो रही होती है, ये क्रिएशन का और री इन्फोर्समेंट का, सोशल नॉर्म्स का और सोशल इंस्टीट्यूशंस का आपस में, वो उस लेवल पे इम्पैक्ट इसका होता है. दूसरे लफ्जों में गवर्नेंस इज द वे, यानी जिस दैट इंक्लूड्स रूल्स, norms and actions that are structured, sustained and regulated and held accountable. यानी गवर्नेंस से मुराद वो तमाम कवानीन, वो तमाम रवायात, वो तमाम जो नॉर्म्स हैं, जो वो तमाम एक्शन हैं जो कि स्ट्रक्चर्ड हो, वेल थॉट आउट हो, वेल अंडरस्टैंडिंग उनकी हो, वेल रेगुलेटरी हो और वो सस्टेन कर सकें और अल्टीमेटली किसी प्रॉब्लम को, जो कलेक्टिव प्रॉब्लम है ओवरऑल, उसको रिजॉल्व करने के लिए अपना कोई रोल प्ले कर सके. सो इन इंटरनेशनल डेवलपमेंट तो गुड गवर्नेंस जो टर्म है वो बहुत अहम है. ये बुनियादी तौर पे द वे ऑफ मेजरिंग हाउ पब्लिक इंस्टीट्यूशंस, जो पब्लिक इंस्टीट्यूशन है वो किस तरह पब्लिक अफेयर को चलाते हैं, पब्लिक जो रिसोर्सेज है उसको किस तरह इस्तेमाल करते हैं, वो उसकी गुड गवर्नेंस के कॉन्टेक्स्ट में आती है. अब गुड गवर्नेंस को हम 3 हिस्सों में डिवाइड कर सकते हैं. नंबर 1 दैट इज इकोनॉमिक गवर्नेंस, नंबर 2 सोशल गवर्नेंस एंड नंबर 3 दैट इज पॉलिटिकल गवर्नेंस. जब हम इकोनॉमिक गवर्नेंस की बात करते हैं तो इससे मुराद इकोनॉमिक इंस्टीट्यूशन किस तरह लोगों के मसाइल हल करने के लिए अपना रोल प्ले कर रही है, जिसमें मनी है, जिसमें मनी का रोल, जिसमें रिसोर्सेज, जिसमें वेल्थ की डिस्ट्रीब्यूशन, जिसमें फाइनेंशियल मैटर तमाम, बजटिंग, ये सारी चीजें जो हैं वो इकोनॉमिक गवर्नेंस में आती हैं. फिर सोशल गवर्नेंस के जो सोशल इंस्टीट्यूशंस हैं वो बुनियादी तौर पे किस तरह ओवरऑल सोशल जो स्ट्रक्चर है सोसाइटी का, जो अफराद है, जो मार्जिनलाइज तबका है, जो उनके दरमियान किस तरह एक रिलेशनशिप और एक जो बाम हार्मनी, सोशल ऑर्डर, इक्विलिब्रियम किस तरह वो मेंटेन कर रही है. फिर है पॉलिटिकल गवर्नेंस. पॉलिटिकल गवर्नेंस से मुराद यह है कि लोगों को अपने हुक्मरान चुनने के लिए, उनके इंतखाब के लिए किस तरह का मैकेनिज्म, टूल्स, मेथड और किस तरह उनको हक दिया जाता है ओवरऑल एक सिस्टम में कि वो जो है वो अच्छे हुक्मरान चुन सकें ताकि उनकी जिंदगियां जो है वो उनमें भी एक इनकलाब बर्पा हो सके, फॉर बेटरमेंट, फॉर प्रॉस्पेरिटी, फॉर पीस. अब आते हैं इसके एलिमेंट क्या हैं, जो इंतहाई अहम चीज गुड गवर्नेंस के एलिमेंट है, और ये सोशल इंस्टीट्यूशन का इनके ऊपर इंपैक्ट होता है, सोशल रिलेशनशिप पे इंपैक्ट होता है. तो पहला जो एलिमेंट है वो रूल ऑफ लॉ है. नो डाउट कि रूल ऑफ लॉ इज द प्राइम वैल्यू फॉर एनी सोसाइटी. जहां पे कानून की हुक्मरानी नहीं होगी वहां पे कोई सोशल ऑर्डर, कोई पॉलिटिकल ऑर्डर, कोई इकोनॉमी वो प्रॉस्पर हो ही नहीं सकती. नेक्स्ट है ट्रांसपेरेंसी, यानी शफाफियत हो हर काम में, यानी वो हुकूमती लेवल का कोई भी काम हो जो पब्लिक जो डिसीजन मेकिंग हो रही है तो उनके लिए, पब्लिक के लिए कोई भी काम किया जाए उसमें वो अबव बोर्ड हो, वो तमाम किस्म की जो शक्को शुबात है उनसे बालातर होके वो शफाफियत उसमें नजर आए. फिर है रिस्पॉन्सिवनेस. इसका मतलब होता है कि जो गवर्नमेंट के ऑफिशियल्स हैं
وہ رسپونڈ کریں اگر کہیں پہ جنتا کو، پاپولیشن کو کوئی پرابلم ہے. یہ نہ ہو کہ وہ ارسپانسو نہ ہو، وہ ہر وقت ان کو رسپونڈ کریں اگر ان کا کوئی پرابلم ہے. پھر کنسنسس اورینٹڈ ہو کہ جو گورننس اچھی وہ ہوگی جس میں لوگوں کی رائے کو بھی شامل کیا جائے اور وہ تمام طبقات ہائے فکر جو ہے کسی بھی معاشرے میں ان کو ملا کے ایک اتفاق رائے سے کوئی پبلک کے لیے کوئی ڈیسیژن میکنگ کی جائے. پھر ایکویٹی کا کانسیپٹ ہے اور تمام کو انکلوسیو ہے، تمام کو شامل کریں، یعنی زندگی کے جو مین اسٹریم ہے اس میں سب کو شامل کیا جائے. پھر اس میں ایفیشنسی اور اس کو مؤثر بنایا جائے جو بھی پبلک کے لیے ڈیسیژن لینا ہو. پھر اکاؤنٹیبلٹی، نو ڈاؤٹ احتساب انتہائی اہم ہے. پھر پارٹیسپیشن کا کانسیپٹ ہے کہ لوگوں کو پارٹیسپیشن کا موقع دیا جائے تاکہ ہر بندہ اپنی استطاعت کے مطابق، اہلیت کے مطابق پبلک کے لیے جو معاملات ہیں اس میں اپنا حصہ ڈال سکے. اب ہم بات کرتے ہیں پرٹیکولرلی پاکستانی کانٹیکسٹ میں جو گڈ گورننس کے آگے ایشوز یا پرابلم کیا ہیں. نمبر 1 وہ کمپیٹنٹ لیڈرشپ ایٹ دی نیشنل لیول پہ، یہ بہت بڑا ایک پرابلم. یہ ناٹ اونلی فار دا پاکستان، یہ تھرڈ ورلڈ یا ڈیولپنگ کنٹری کے لیے ہمیشہ مسئلہ یہ رہا ہے کہ سنسیئر، کمیٹڈ اور کمپیٹنٹ لیڈرشپ ایک اہم لو رہا ہے. پھر ہے پولیٹیکل پرابلم کہ جس میں بہت سارا جو انتخابات کا سیاسی جو مسئلہ ہے اس میں بھی بہت سارے سوالات جو ہیں وہ اٹھائے جاتے ہیں، خاص طور پہ ڈیولپنگ کنٹریز کے اندر. ایڈمنسٹریٹو یعنی انتظامی لیول پہ، صوبائی لیول پہ اور نیچے یونین کونسل لیول پہ بہت سارے انتظامی ایسے ایشوز ہیں جو کہ گورننس کے ایشو ہیں. وہاں پہ کس طرح گورنمنٹ پوری طرح رسپونڈ نہیں کر رہی. پھر اکنامک مسائل ہیں، پھر سوشل ایشوز ہیں. پھر نیپوٹزم اور فیوریٹزم کا بہت بڑا مسئلہ ہے کہ جب گورننس میں چند لوگوں کو نوازا جاتا ہے جو کہ فیوریٹ ہوتے ہیں، اقربا پروری کی جاتی ہے، اس میں بھی گورننس کے مسائل ہوتے ہیں. پھر کرپشن نو ڈاؤٹ بہت ہی اہم جو ہے وہ مسئلہ ہے. اس کے بعد اور بے شمار ایشوز ہیں جو ہمیں نظر آتے ہیں ہمارے پاکستانی کانٹیکسٹ میں جو گورننس کے لیے ایک بہت بڑا کنسرن ہے یا جو تھریٹ ہے جو الٹیمیٹلی اس کو پوری طرح گورننس کے کانسیپٹ کو انفورسمنٹ نہیں ہونے دیتے.